शेष पर्या निर्वाचन पनि जगतसिंहपुर जिल्ला राजनीति सरगरम हौँ आज मुख्यमंत्री ओ फाइभ टी अध्यक्षको गस्त पर अधिक चलचञ्चलि विजेडि शिविर सर कार्क्रमुको स्वागत गरुँची आज आम देख्नु खचाखच भिड ये सभार नुआ उत्साह सृष्टि नृष्टि निश्चित भावना ओडावासी अनै थाहा थरटी हौ पछके तर प्रिय नेता नवीन बाबुको सेट्टि देखि पाखेर पाबे जगतसिंहपुर आज राजनैतिक माहौल अति सरगरम मान्यवर मुख्यमंत्री ସେ ତାଙ୍କର ନିର୍ବାଚନୀ ଗସ୍ତରେ ଜଗତସିଂହପୁର ଜିଲ୍ଲା ଆସିଥିଲେ ଏବଂ ନବକୃଷ୍ଣ ଚୌଧୁରୀ ଷ୍ଟାଡ଼ିୟମରେ ଆଜି ପ୍ରାୟ ତିରିଶ ହଜାରରୁ ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱ ଲୋକ ଦୀର୍ଘ ଚାରି ଘଣ୍ଟା କାଳ ଅପେକ୍ଷା କରି ରହିଥିଲେ ତାଙ୍କର ପ୍ରିୟ ନେତା ମନର ନେତା ହୃଦୟର ନେତା ସେ ନବୀନ ବାବୁଙ୍କୁ ଟିକିଏ ଦେଖା କରିବା ପାଇଁ ତାଙ୍କ ସାକ୍ଷାତ ଟିକେ ପାଇବା ପାଇଁ ଏବଂ ଆଜି ଏକ ମାହଲ ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଛି ସାରା ଜଗତସିଂହପୁର ଜିଲ୍ଲାରେ ଜଗତସିଂହପୁର ଜିଲ୍ଲାର ସମସ୍ତେ ଆଜି ନବୀନ ବାବୁଙ୍କ ସହିତ ଶଙ୍ଖ ଚିହ୍ନ ସହିତ ବିଜୁ ଜନତା ଦଳ ସହିତ ଅଛନ୍ତି ରହିବେ ବାଲିକୁଦାରୁ ଦୁଇ ଦୁଇଥର ବିଧାୟକ ହେବା ପରେ ଦୁଇ ହଜାର ଉଣେଇଶରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଯେତେବେଳେ ଏଇ ଆସନ ମିଳିଲା ଜଗତସିଂହପୁର ଟିକେ ମନ ଉଣା କରୁଥିଲେ ଆପଣ ନୂଆ ଜାଗା କ'ଣ କରିବେ କିନ୍ତୁ ଏବେ ଅଲ୍ ସେଟ୍ ସାର୍ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଜଗତସିଂହପୁର ନିର୍ବାଚନ କ୍ଷେତ୍ରରେ ମୁଁ ଛାତ୍ର ରାଜନୀତି ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲି ଜଗତସିଂହପୁରର ଜନସାଧାରଣ ଅତ୍ୟନ୍ତ ମାର୍ଜିତ ଶିକ୍ଷିତ ଏବଂ ସଚେତନ ଏ ଅଞ୍ଚଳରେ ରାଜନୀତି କରିବା ଲୋକ ପ୍ରତିନିଧି ହେବା एक स्वतन्त्रता जगतसिंहपुर टाउन कथा राजनीति टिक टे बदलुछ गत थोर जिप अमरेन्द्र दास आप साथी ले आज सि आप विरोधी हिसाब हिसाबले अवतीर्ण हुन्छ मैदान एउटा गत थर जे आप्रतिदी ले सि आप शिर राजनीति बदलु म जहाँसहित प्रतिद्वन्दिता गत थर पूर्वतन विधायक श्री चिरञ्जीव विश्वाल से बर्तमान मोर प्रचार मंग मङ धरि बहु परिश्रम गर्ुन जित्वा विजु जनता दल एउटा सारा जगतसिंहपुर जो चारिटा सिट ଏବଂ ଗତ ଥର ମୋର ସହଯୋଗୀ ନଥିଲେ ଆମ ଦଳରେ ଥିଲେ ସେ ମୋର ବର୍ତ୍ତମାନ ଦଳତ୍ୟାଗ କରି ଅନ୍ୟ ଦଳରେ ପ୍ରାର୍ଥୀ ହେଇଛନ୍ତି ଗତ ଥର ସେ ବିଭୀଷଣ ସାରିଥିଲେ ଏଥର ଡାଇରେକ୍ଟ ଶତ୍ରୁ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ମୁଁ ପ୍ରତିଦ୍ୱନ୍ଦ୍ୱୀ କେବେ ଶତ୍ରୁ ବୋଲି ଭାବେନି ପ୍ରତିଦ୍ୱନ୍ଦ୍ୱୀ କି ପ୍ରତିଦ୍ୱନ୍ଦ୍ୱୀ ବୋଲି ଭାବେ ଆମ ଭିତରେ ନିର୍ବାଚନ ପ୍ରତିଦ୍ୱନ୍ଦ୍ୱିତା ହେଉଛି ଏବଂ ଆମେ ଲୋକମାନଙ୍କ ସହିତ ଅଛୁ ବିକାଶ ସହିତ ଅଛୁ ମାନ୍ୟବର ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ମାର୍ଗଦର୍ଶନରେ ବିକାଶ ସୂତ୍ରରେ ଅଛୁ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଜଗତସିଂହପୁରବାସୀ ସେ ବିକାଶକୁ ପସନ୍ଦ କରିବେ ସାଙ୍ଗଠନିକ ସ୍ତରରେ ଜିଲ୍ଲାର ସଭାପତି ଦାୟିତ୍ୱ ବି ତୁଲେଇଛନ୍ତି ବାଲିକୁଦାର ଦୁଇ ଦୁଇଥର ବିଧାୟକ ଏଠି ଦ୍ୱିତୀୟ ଥର ପାଇଁ ପ୍ରତିଦ୍ୱନ୍ଦିତା କରୁଛନ୍ତି ଜିଲ୍ଲା କଥା ଯଦି କହିବା ଚାରୋଟି ନିର୍ବାଚନ ମଣ୍ଡଳୀ ଆପଣଙ୍କର ପାରାଦୀପ ତିର୍ତୋଲ ଏରସମ ଏବଂ ଜଗତସିଂହପୁର ଜିଲ୍ଲା ରାଜନୀତି କେମିତି ଅଛି ବିଜେଡ଼ିର ସ୍ଥିତି କେମିତି ଅଛି ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଜଗତସିଂହପୁର ତ ଗୋଟେ ବିଜୁ ଜନତା ଦଳ ସହିତ ପ୍ରଭାତ ପୋର୍ଛ ବିଜୁ ପଟ୍ଟନାୟକଙ୍କ ସହିତ ଥିଲେ ए आज नवीन बािति अत्यन्त मजबुत चार विधान अधिक मर्जिन कसैको जगतसिंहपुर पारादीप निर्वाचन मण्डली कि निर्वाचन मण्डली भ्यारि चारिक चारि सिट आमे जित्यु एउटा अधिक हे त पाखापास्तै रे जो मर्जिन भोट मर्जिन सबै समान अलगा अलग प्रतिद्वन्दी नै गत थर प्रायत कङ्ग्रेस दल सागै जस्तै प्रतिद्वन्दिता है त चार निर्वाचन चारिचन मन्डलले आमर निकटतम प्रतिद्वंदी प्रतिद्वन्दी कङ्ग्रेस थार कङ्ग्रेस स्थिति बहुत खराब अवस्था अझै जहाँ आम देखुछु तेणु किना परे कि कङ्ग्रेस एवं मुख्य विरोध दल है जो कम्पिटेसन चाहिँ कङ्ग्रेस एउटा बिजेपी भित्र कम्पिटेसन चाहिँ किएसे सेकेन्ड हे कि थर्ड हे किन एक नंबर जु जनता दल नंबर जनता दल सीधा सड़क सुबह जगत सिंहपुर जिला राजनीतिर समीकरण बदली चित्र बदली शिविर नेता बदली किंतु विजु जनता दल से भी एक नंबर एबे भी एक नंबर हम प्रतिद्वंदी आउ किए दुई नंबर पर प्रतिद्दीता चलू कि नंबर विजु जनता दल और प्रशांत मुदुली कहते जिला चित्र कौन राजनीतिर सबुजाक आसन आम जितु सांसद भी भल भोटे जितबू अनेक अनेक धन्यवाद आम सहित किस समय देव जगत सिंहपुर कैमेराम सतोषों सह जयती महंती नंदी घोषी